अस्सलाम वालेकुम। बरोज़ मंगल 4 जुलाई 2023। आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज हमल वालों के लिए आज का दिन नॉर्मल रहने वाला है। मिजाज में तेज़ी रहेगी। बच्चों के साथ कोशिश करें कि आप किसी भी तौर पर कोई सख्ती या तेज़ी ना करें। इश्क, मोहब्बत, प्यार के मामलात में बेहतरी रहने वाली है। स्टॉक मार्केट से वाबस्ता अफराद को आज के दिन स्टॉक में बेहतर कारकर्दगी का सामना रहेगा, जबकि जुआ, सट्टा या इनाम के हुसूल के लिए कोशिशें करने वाले अफराद को लॉटरी में तो कुछ ना कुछ मिल सकता है, लेकिन जुआ या सट्टा के हुसूल से आपको कोई ख़ास फ़ायदा होता हुआ नज़र नहीं आता। काम कारोबार के हवाले से, माली मामलात के हवाले से आज का दिन मुनासिब रहेगा और कोशिश करें कि अपने बच्चों और बच्चों की सेहत का ख़ास ख्याल रखें। बढ़ते हैं सौर टॉरस की जानिब। टॉरस वालों के लिए आज का दिन ख़ासा मसरूफ़ दिन होगा। अचानक प्रोग्राम बन सकते हैं, अचानक किसी की जानिब से, दोस्त अहबाब की जानिब से मिलने जुलने के ताल्लुकात का सामना हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि बैठे बैठे प्रोग्राम बने और कहीं आप चल दें। रुपए, पैसे और माली मामलात के हवाले से अगर हम बात करें तो आज का दिन मुनासिब रहेगा। घर में मेहमानों की आमद हो सकती है, जबकि अक्सर अफराद को घरेलू मामलात के हवाले से कुछ न कुछ बेहतर माहौल का सामना रहेगा। कारोबारी हालात अच्छे रहेंगे। मुलाजमत से मुंसलिक अफराद के हालात आज के दिन अच्छे नज़र आएंगे। जौज़ा वालों के हवाले से हम बात करेंगे तो याद रखिएगा, मिजाज में नरमी लाने की कोशिश करें। आपका मिजाज और आपका भड़कीलापन आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। गुफ्तगू में बिना सोचे समझे बोलना आपके लिए मुश्किलात का बायस बन सकता है। जज्बातियत से और जज्बातीपन से गुरेज करें। उम्मीद है आपके लिए आज का दिन नई खुशियां लाएगा। माली मामलात के हवाले से और दीगर कारोबारी हवाले से जौज़ा वालों के लिए आज का दिन खासा अच्छा गुजरने वाला है। सरतान वालों के हवाले से हम बात करेंगे। कैंसर वालों के लिए आज का दिन मुनासिब दिन रहेगा, ताहम बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक फ़ील करेंगे आप और गुफ्तगू के लिहाज से। लेकिन यहाँ पर जो प्लूटो और सन की जो अपोजिशन बन रही है, तो मुख्तलिफ़ किस्म के क्लैशेस आपके दोस्त अहबाब के साथ हो सकते हैं। समाजी मामलात में या दीगर मामलात में आपको कहीं पर भी इख्तलाफात का सामना हो तो गुरेज करें। और माली मामलात के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो माली मामलात आपके ख़ासे बेहतर होते जा रहे हैं और आज भी आपको रुपए, पैसे और माली मामलात के हवाले से अच्छा दिन रहेगा। बुर्ज असद वालों के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो असद वालों के हवाले से आज का दिन ख़ासा मसरूफ़ तरीन दिन गुजरेगा। याद रखिएगा, कारोबारी और अदालती उमूर के हवाले से आपको कुछ ना कुछ मसाइल का सामना दरपेश हो सकता है, जबकि फ़ॉरेन ट्रेडिंग के हवाले से तिजारत पेशा अफराद को ख़ासा बेहतर महसूस होगा और यहाँ पर उनके तिजारती मामलात में बहुत अच्छी बेहतरी आने वाली है। आपके नवे घर के मालिक के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो किस्मत आज के दिन आपकी यावरी करेगी। सुंबला के हवाले से अगर हम बात करते हैं, विरगो वालों के लिए आज का दिन ख़ासा मोहतात रहने का दिन होगा। आपके 11वें घर के अंदर जो मौजूदगी है वो दोस्त अहबाब में किसी के भी दुश्मन बनने या किसी की मुखालफत की वजह से आपको कोई नुकसान होने का सामना हो सकता है। आपकी शख्सियत को निशाना बनाया जा सकता है या आपके शख्सी वक़ार पर किसी भी किस्म का कोई ऐसी जुमला या ऐसी बात कही जा सकती है जिससे आपको तकलीफ़ का सामना होगा। मीज़ान वालों के हवाले से हम बात करेंगे तो मीज़ान वालों के दोस्त अहबाब आज उनके लिए मददगार साबित होंगे। अपने दोस्तों, अपने बहन भाइयों के हवाले से मिलजुल कर काम करने की कोशिशें कामयाब होंगी और अपने दोस्त अहबाब के साथ मिल कर के आप आज के दिन रुपए पैसे के हसूल के लिए कोई भी शॉर्ट टर्म काम करें उसमें आप कामयाब होंगे। रुपया, पैसा, स्टॉक मार्केट के हवाले से आज का दिन मुनासिब रहेगा।
تاہم صحت کے حوالے سے آج کے دن آپ کو زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ ازدواجی معاملات میں کہیں پر بھی کوئی پریشانی اس وقت برج میزان والوں کو درپیش نظر نہیں آتی۔ اقرب والوں کے حوالے سے اگر ہم بات کریں گے تو اقرب والوں کے گزشتہ 2-3 دن بہت زیادہ اچھے نہیں گزرے، تاہم آج کا دن خاصا خوشگوار گزرے گا۔ کاروباری معاملات کے حوالے سے، ملازمت کے حوالے سے، روپے پیسے کے حوالے سے آج کے دن آپ اپنے آپ کو بہت اچھا فیل کریں گے، بہت اچھا محسوس کریں گے، نئی کامیابیاں سمیٹیں گے۔ خصوصاً ملازمت پیشہ افراد کو اپنے افسران بالا کی طرف سے عزت افزائی کا سامنا بھی ہوگا اور دیگر معاملات میں آپ کو بہتری کا سامنا ہونے جا رہا ہے۔ سیجیٹیریس کے حوالے سے ہم بات کریں گے تو کوس والوں کے لیے یاد رکھیے گا آج کا دن بہت اچھا ہونے جا رہا ہے۔ آپ کے دوست آپ کے ساتھ مل کر کے کہیں پر بھی کوئی ایسا چھوٹا موٹا آؤٹنگ کا یا کوئی کھانے کا پروگرام بھی آپ کا آج رکھا جا سکتا ہے، جبکہ روپے پیسے، مالی معاملات، کاروباری معاملات کے حوالے سے آج کا دن اچھا گزرے گا۔ صحت کے حوالے سے کچھ پریشانیاں یا کچھ معاملات آپ کو درپیش آ سکتے ہیں، لیکن پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج کے دن کی خاص بات، آپ کو کسی پرانے دوست سے ملنے کا امکان نظر آتا ہے اور انشاءاللہ آپ اپنے کسی بچپن کے یا پرانے کھوئے ہوئے دوست سے آپ ملاقات کریں گے۔ کیپریکون کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ کیپریکون والے فلسفہ مزاج ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، دور رس سوچیں اور ایسے پروگرام بنانے کی کوشش کی جا رہی ہیں جو کہ آنے والے فیوچر میں اچھی بن کر ثابت ہوں۔ کوشش کیجئے کہ اپنے ان پروگرام کو کسی تحریری شکل میں بنا کر کے اپنے پاس رکھیں تاکہ کل آپ ان پر عمل پیرا ہو سکیں۔ روپے پیسے کے حوالے سے، خاندانی معاملات کے حوالے سے آپ کے حالات نارمل رہیں گے، تاہم دوست احباب کے ساتھ اور صنف مخالف یا پھر اپنے شریک حیات کے ساتھ کچھ معاملات میں تلخیاں یا گفتگو یا تلخ گفتگو کا سامنا آپ کو ہو سکتا ہے۔ ایکویریس کے حوالے سے ہم بات کریں گے۔ ایکویریس والوں کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو ایکویریس افراد کی آج کا دن کمپلیکیشنز میں گزر سکتا ہے، خصوصی طور پر مالی معاملات کے حوالے سے آپ کو کچھ چھوٹی موٹی تکلیفیں پیش آ سکتی ہیں۔ دوست احباب کی طرف سے آپ کو کچھ اذیت کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ایسا بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ آپ کو دوست احباب کی جانب سے کسی بھی قسم کا کوئی خاص طور پر آپ کی شخصیت کو یا آپ کے شخصی وقار کو نقصان پہنچایا جائے۔ اپنے مالی معاملات کے حوالے سے آج کے دن آپ کو محتاط رہ کر گزارنا ہوگا۔ پائسز والوں کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو زحل کی رجت کے حوالے سے پائسز والے خاصی مایوسی کا شکار ہیں، تاہم مایوسی سے بہتر ہے کہ ایفرٹس کریں۔ آپ کے لیے مالی معاملات میں ایفرٹس کرنے کی کوششیں اس وقت خاصی بہتر ہوں گی۔ آپ کے چھٹے گھر کی سطح کیفیت بہت اچھی ہے، آپ کے 10ویں گھر کی کیفیت بہت اچھی ہے، اور اگر ہم دیکھتے ہیں تو ان دونوں چیزوں کو ملا کر کے آپ اپنے کاروبار یا اپنے جاب کے لیے اگر کوشاں ہیں تو انشاءاللہ آپ کو آج کے دن کسی بھی قسم کی کامیابی ملنے کا واضح امکان موجود ہے۔ اجازت چاہوں گا، ملاقات کریں گے کل کے دن۔ خدا حافظ۔